बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फौजिया, सबसे पहले तो तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मुझे इतना अहम जाना, जबकि मुझे कभी भी इन कामों में शोहरत की ज़रूरत ना पड़ी और ना मैं शोहरत करना चाहती, क्योंकि हमने ये काम सिर्फ़ और सिर्फ अपनी उन ज़िम्मेदारियों को समझकर शुरू किया था कि जो अल्लाह ताला ने कहा है कि तुम भीख मांगने वाला ना बनाओ। अल्लाह के नबी पाक ने भी फरमाया कि भीख नहीं मांगना चाहिए। तो हमने भीख मांगने से बचाने के लिए एक तंजीम बनाई। ये बहुत सी तंजीमों का तज़किया किया, बहुत से तंजीमों का तो यही देखा कि वो चंदे मांग रहे हैं और लोग लाइनें लगा के ले रहे हैं, तो ये कुछ अच्छा ना लगा। तो 1973 में जबकि मैं एक ऐसी मुज़ाफ़ाती बस्ती लांडी कोरंगी में जाके रही अपने शोहर की ट्रांसफ़र के बाद, जो KDA में मुलाजिम थे, वहाँ मैंने देखा कि इतनी मुफलिसी थी और इतनी तंगदस्ती लोगों को थी कि घरों में खाना मुश्किल से एक वक्त खाया जाता था। जब मेरे इल्म में ये बात आई तो शुरू में तो हमने जो कुछ हमारी हैसियत थी हमने किया, लेकिन उसके बाद हमने एक तंजीम की बुनियाद रखी, तंजीम फलाह ख़वातीन के नाम पे। और उस तंजीम ने ये सिखाया कि हमने किसी से मांगना नहीं है। सबसे पहले दीन की तालीम शुरू की कि दीन हमारा ये कहता है कि हम किसी के आगे हाथ ना फैलाएं। जिसने हमें पैदा किया है, जिसने हमें सांसें दी हैं, वही हमें रिस्क देने वाला है। और उसका सबूत भी मैं आपको बताऊं कि जब अल्लाह को किसी से काम लेना हो, ये बात मैं आज शायद किसी फोरम पे पहली दफ़ा बता रही हूँ कि जब अल्लाह ताला ने किसी का कोई काम लेना हो तो वो ज़िंदा रखता है। तो 1955 में मार्च के महीने में पूरे पाकिस्तान में एक ऐसा समंदरी तूफ़ान आया था कि जिसने पूरे पाकिस्तान को तहस नहस कर दिया था। और उस वक्त मेरी उम्र 13-14 साल की थी। ये बात मैं आज फौजिया आपको बता रही हूँ। 13-14 साल की थी जब कभी किसी फोरम पे मैंने बताया। तो हम सैलाब में डूब गए थे। हमारी आधी गाड़ी बस एक चट्टान से लटकी हुई थी और ऊपर से भी बारिश थी और नीचे से भी बारिश थी। एक रात और 2 दिन, न पानी न गाड़ी से कहीं निकलना, शीशे बिल्कुल बंद। और अल्लाह ताला ने वो यानी एक रात और 2 दिन भूखा प्यासा रखा ज़िंदा। और जब हेलीकॉप्टरों ने हमारी गाड़ी को दरिया में देखा तो उन्होंने जंजीरें डाल के, रस्सी डाल के, हमें घसीट के हमारी गाड़ी को निकाला। तो मुझे ये यकीन हो गया कि अल्लाह ताला ने हमारी दुआएं सुन ली कि अल्लाह, हम तो पाकिस्तान की तामीर के लिए पाकिस्तान आए थे, अगर हम मर गए तो हम पाकिस्तान की तामीर में हिस्सा कैसे लेंगे। तो अल्लाह ने हमें बग़ैर खाए पिए हमारे पूरे ख़ानदान को ज़िंदा रखा, 2 भाइयों को, वालिदैन को। और उसके बाद जब मुझे ये मौका मिला कि मैं एक मुज़ाफ़ाती बस्ती में जाऊं और वहां जाकर लोगों के लिए काम करूं, तो उनको मैंने यही सिखाया कि हमें अल्लाह से मांगना है, इबादत करना है, कुरान पढ़ना है, नबी पाक की तालीमात पर अमल करना है। ये सिलसिला जारी रखने के लिए 1973 में तंजीम फलाह ख़वातीन की बुनियाद रखी और उसके ज़रिए हमने ख़वातीन में, नाख़्वानदा ख़वातीन में, ख़्वानदा ख़वातीन में ये तालीम दी कि हमने कुछ काम करके हासिल करना है, हमने भीख नहीं मांगना है, हमने मेहनत करना है। तो जो पढ़ना चाहता था उन्हें स्कूलों में दाखिल कराया और जो तालीम बालगान की तालीम शुरू की, हुनर की तालीम शुरू की, हुनर सिखाया। फिर फैक्ट्रियों से उनके लिए काम ला के दिया ताकि वो उनको उसकी मजदूरी मिले तो वो अपना घर चलाएं। बहरहाल ये कि हमारा एम यही था कि हम भीख मांगना नहीं सिखाएंगे, बल्कि हम लोगों की मदद करने वाला सिखाएंगे। और ख़ामोशी से उन घरानों की मदद की हमने और आज तक कर रहे हैं जो किसी से मांगते नहीं हैं सिवाय अल्लाह की। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें, हमारी पूरी टीम को
اتنا فخر ہے اس بات پہ کہ اللہ تعالی ہماری دعائیں سنتا ہے، اور ہم نے یہ کام اس طرح پھیلایا ہے کہ ہنر سکھا کے ان کو ادارے بھی کھلوائے، ان کو کام بھی دلوائے، فیکٹریوں سے ان کے لیے بڑے بڑے کام آئے وہ انہوں نے کیے۔ آج ماشاءاللہ ہماری وہ خواتین اتنی خوشحال ہیں کہ لوگوں کی خود مدد کرتی ہیں بغیر مانگے جو دے رہا ہے۔ دیکھیے اب ہماری تنظیم میں بھی یہ ہوتا ہے کہ اب میلاد ہو رہا ہے تو ماشاءاللہ سب کھڑے ہو گئے، جان مال سے کھڑے ہوئے ہیں اور میلاد میں حصہ لے رہے ہیں، اس طرح کے کاموں میں حصہ لیتے ہیں۔ رمضان آتا ہے تو سب تراویح میں حصہ لیتے ہیں، روزہ افطار میں حصہ لیتے ہیں۔ تو نیک کام کرنے کی توفیق اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی اس وطن عزیز میں، جس کا عہد کر کے آئے تھے کہ ہم وطن کی تعمیر کریں گے، تو ہم خاموشی سے ہماری تنظیم پاکستان کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈال رہی ہے۔ بے شک ہم تشہیر نہیں کرتے اور نہ چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ اس کا صلہ ہمیں اللہ کے یہاں ملے، اور اللہ کے یہاں تو ملے گا ہی ملے گا، لیکن یہاں ہم سب سے بڑا کام جو کر رہے ہیں کہ ہم بہترین نسلیں تیار کر رہے ہیں۔ تنظیم کی جتنی ممبران ہیں الحمدللہ آج 50 سال ہونے کو آئے ہیں، لیکن مجال ہے کوئی روٹھا ہو، کوئی چھوٹا ہو، بجوز اس کے کہ دنیا ہی سے چلا گیا ہو۔ کسی کی کبھی روٹھا راٹی نہیں ہوئی، کبھی کسی کے لیے کسی نے برائی نہیں کی، کوئی غیبت نہیں کرتا، اور سب اتنی باکردار خواتین ہیں، اور ان کے بچے اتنے بہترین ہیں کہ ان پہ ہمیں فخر ہے، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم نے کوئی محل 2 محلے نہیں بنائے، بلکہ ہم نے وہ نسلیں تیار کی ہیں الحمدللہ کہ وقت آنے پر وہ پاکستان کو سنبھالیں گی، بنائیں گی۔ جو لوگ اجاڑنے پہ تلے ہوئے ہیں، جو ہم یہ دیکھتے ہیں روز اخباروں میں، ٹی وی پہ، کہ بڑے بڑے لیڈر رہنما آپس میں لڑ رہے ہیں۔ ہم مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں، ہمیں تو لڑنا نہیں بلکہ یکجہتی کے ساتھ وطن کو مضبوط بنانا ہے۔ یہ کیسی سیاست ہے، یہ کیسی حکومت ہو رہی ہے، کس طرح کا نظام ہے ہمارے ہاں؟ تو انشاءاللہ تعالی ہمارے بعد اندھیرا نہیں اجالا ہے، کیونکہ ہم وہ نسلیں، ہماری تنظیم کی ممبران کے بچے اتنے اچھے ہیں جو ایجوکیشن میں ہیں، کچھ عملی طور پہ کام کر رہے ہیں، اتنے اچھے ہیں کہ اگر ہم نے ان کو ایوانوں میں بھیجا تو انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ پاکستان کا نقشہ بدل جائے گا، اور جو خواب قائد اعظم نے دیکھا تھا وہ خواب ہماری نسلیں پورا کریں گی۔ اور آج یہ ادارہ جس کے لیے ہماری بہن فوزیہ صدیقی نے مجھ سے کچھ آج سوال کیے، اور میں نے ان کے جواب میں یہی کہا، بولا تو جا ہی نہیں رہا، کیونکہ اب وقت بھی بہت گزر چکا ہے۔ جو وقت اللہ نے دیا ہے اس کو انعام سمجھ کے یقیناً ہر لمحے کو آخری سمجھتی ہوں کہ پتہ نہیں پھر کل کہہ سکوں کہ نہ کہہ سکوں، لہٰذا یہ انٹرویو کہہ لیں یا گفتگو کہہ لیں، میں نے صرف اپنی بہت عزیز صدیقی خاندان کی صدیقی کی خواہش پہ ان کو یہ سب بتایا ہے، ورنہ میں نے تو آج تک یہ نہیں بتایا تھا کہ ہم دریا میں ڈوب گئے تھے اور 1 رات اور 2 دن پھنسے رہے، نہ باتھ روم، نہ کھانا، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے، اور آپ کے ذریعے سے جتنے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے، جتنے لوگ یہاں آ رہے ہیں، اور جتنی بچیاں یہاں سے سیکھ کے جا رہی ہیں، اور سیکھنے کے بعد وہ پھر میرے جیسے جب میں نے آپ کے ہاں سیکھا، سیکھنے کے بعد میں نے پھر تھوڑا سا سکھایا، اور میں اب یہ چینل بنا رہی ہوں تاکہ یہ بچیوں کو سیکھنے کا موقع ملے، اسی لیے میں آپ کے پاس جگہ جگہ ادارے کھلوائیں۔ جو لڑکیاں سیکھ کے جا رہی ہیں وہ اپنے ادارے اپنے علاقوں میں کھول رہی ہیں، فیکٹریوں میں یہ کتنی بڑی بات ہے، کتنی اچھی بات ہے، فیکٹریوں سے کام لا کے کر رہی ہیں، تو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، بلکہ ایک خاتون تو میرے پاس، ایک کیا کئی خواتین ایسی ہیں کہ جن کے پاس گھر جانے کا کرایہ نہیں ہوتا تھا، اور وہ اتنی خوددار تھی کہ بتاتی نہیں تھی، مگر ہم نے سرچ کر لیا اور ان سے آرڈر دے کے کام کروا۔ آج وہ خواتین اتنی ایسی اتنی ویل ہو گئی ہیں کہ ان کے گھر میں گاڑیاں ہیں، ان کے گھر ہیں، گھر نہیں تھے، جانے کا کرایہ نہیں تھا، آج وہ اتنی بن گئی۔ تو خوشی اتنی ہوتی ہے کہ کوئی کچھ کر کے، محنت کر کے جب ہم کچھ حاصل کرتے ہیں تو ہمیں خود خوشی ہوتی ہے۔ محنت میں عظمت ہے۔ ہم بھیک لینے والا بنائے نہیں، بلکہ بھیک دینے والا بھی نہیں بنائے، ایسے خاموشی سے مدد کریں کہ ایک ہاتھ سے دے تو دوسرے ہاتھ کو خبر نہ ہو۔ بہت شکریہ کہ تم نے
फौजिया बहुत शुक्रिया तुम्हारा कि हमारी शुक्रिया। स्टूडेंट भी रही और माशाल्लाह इतना बड़ा काम करने जा रही हो। अल्लाह मियाँ तुम्हें इसका अजर भी दे और रखते भी बहुत अता फरमाए। शुक्रिया बाजी, अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी दे। मेरी दुआएं हैं, मेरी सब बहनों की दुआएं, जितनी तंजीम की ख़वातीन हैं उन सब की दुआएं हैं कि अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आपके इदारे को सलामत रखे और इस तरह से हमें मौका देता रहे कि हम यहाँ आएँ अपनी बच्चियों को लेकर और सिखाएँ। मैंने भी सीखा, यहाँ मेरी बच्चियों ने भी सीखा, मेरे ख़ानदान की बहुत सी बच्चियों ने सीखा और इंशाल्लाह ताला मैं यहाँ आके आपको जो बच्चियाँ सीख रही हैं उनका भी काम दिखाऊँगी और आप उनको अप्रिशिएट कीजिएगा। मेरा चैनल पसंद आए तो मुझे लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको मिल सके। शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।